बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन वहुव खैरुन नासिरुन मुईन अम्मा बअद फ़क़द क़ालल्लाहु सुब्हानहु तबारक व तआला बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। आपकी खिदमत में हमने माह रमज़ान के रोज़ों के अहकाम बयान किए और आज हम आपकी खिदमत में महीने की पहली तारीख़ किस तरह से साबित होती है उसके बारे में कुछ मसाइल पेश करेंगे, क्योंकि इसका ताल्लुक़ माह रमज़ान की पहली तारीख़ से भी है और ईद की तारीख़ से भी है। तो लिहाजा महीने की पहली तारीख़ कुल्ली तौर पर कैसे साबित होती है उसके लिए चंद अहकाम आपके पेश खिदमत हैं। फरमाते हैं कि 4 तरीक़ों से महीने की पहली तारीख़ साबित होती है, जैसे माह रमज़ान की पहली तारीख़ या शव्वाल की पहली तारीख़ जो ईद का दिन है। 4 तरीक़ों से ये तारीख़ साबित होगी। नंबर 1, फरमाते हैं कि इंसान खुद अपनी आँखों से चाँद देखे। तो जब इंसान अपनी आँखों से चाँद देखेगा तो उसके लिए महीने की पहली तारीख़ साबित हो जाएगी। तो फिर अगर माह रमज़ान है तो वो रोज़ा रखेगा पहली माह रमज़ान का, और अगर माह रमज़ान चल रहा है और माह रमज़ान के एंड पर उसने अपनी आँखों से चाँद देखा तो उसके लिए ईद साबित हो जाएगी और पहली शव्वाल साबित हो जाएगी। तो एक तरीका ये है कि खुद इंसान अपनी आँखों से चाँद को देखे तो उसके लिए चाँद साबित हो जाएगा। दूसरा तरीका ये है कि इंसान खुद ना देखे बल्कि कुछ लोगों ने मिलके चाँद को देखा और इंसान को उनके कहने पर यकीन या इत्मीनान हासिल हो जाए। ऐसी सूरत में भी महीने की पहली तारीख़ उसके लिए साबित हो जाएगी। अलबत्ता यहाँ पर फरमाते हैं कि कोई भी ऐसा तरीका जिसके ज़रिए से इंसान को यकीन हासिल हो जाए कि पहली महीने की हो गई है, तो वो उसके लिए काफ़ी है, उस पर वो एतमाद कर सकता है और उसके लिए पहली तारीख़ साबित हो जाएगी। उसके अलावा फरमाते हैं कि तीसरा तरीका जो है वो ये है कि 2 आदिल शख्स गवाही दें कि हमने चाँद को देखा है। आदिल का मतलब क्या है? आदिल का इस्लामी और फ़िक़्ह के लिहाज से जो है उसकी डेफ़िनेशन ये है कि आदिल शख्स वो होता है कि जो गुनाह ने कबीरा से परहेज़ करता हो और गुनाह ने सगीरा को बार-बार अंजाम न देता हो। यानी बड़े गुनाहों से तो परहेज़ करता हो बिल्कुल, और छोटे गुनाहों से वो परहेज़ करता हो। अलबत्ता ज़ाहिरी तौर पर अगर हमारी नज़र में कोई ऐसा शख्स है कि जो हमने कभी नहीं देखा कि उसने कोई गुनाह कबीरा करते हुए उसको नहीं देखा, तो वो हमारे नज़दीक आदिल साबित हो जाएगा। हो सकता है कि तन्हाई में या छुप कर कोई गुनाह करता हो जिसका हमें इल्म नहीं है, लेकिन अगर हमें ज़ाहिरी तौर पर यही नज़र आता है कि इससे हमने कोई बड़ा गुनाह करते हुए नहीं देखा, झूठ बोलते हुए नहीं देखा, मिसाल के तौर पर नमाज को तर्क करते हुए नहीं देखा, हमेशा नमाज पढ़ता है, कभी झूठ नहीं बोलता, मसलन बुरे कामों से बचता है, तो ऐसा आदमी आदिल है। तो फरमाते हैं कि 2 ऐसे आदिल आदमी अगर गवाही दें कि हमने चाँद देखा है तो साबित हो जाएगा चाँद इंसान के लिए। अलबत्ता यहाँ पर एक नोट है, वो ये है कि अगर फ़र्ज़ करते हैं कि शहर के अंदर 2 आदिल गवाह हैं, 2 आदिल अफ़राद हैं, वो कह रहे हैं कि हमने चाँद को देखा है, और साथ में हमें ये भी पता है कि शहर के बहुत से लोगों ने कोशिश की चाँद देखने की और किसी को चाँद नज़र नहीं आया, और फ़क़त ये 2 कह रहे हैं कि हमने चाँद को देखा है। तो ऐसी सूरत में इंसान को इत्मीनान और यकीन नहीं आता उन 2 के कहने पर, तो ऐसी सूरत में फिर चाँद साबित नहीं होगा। उसके अलावा फरमाते हैं कि जो दूसरा तरीका है चाँद के साबित होने का, वो ये है कि शाबान की आखिरी तारीख़ यानी शाबान की 30 दिन गुज़र जाएँ। शाबान के अगर 30 दिन गुज़र जाते हैं तो ऑटोमेटिकली दूसरे दिन पहली तारीख़ होगी माह रमज़ान की। उसमें चाँद देखने की ज़रूरत नहीं है। चाँद फ़क़त उसी सूरत में देखा जाता है, ढूँढा जाता है जब शाबान की 29 तारीख़ हो, और अगर 30 दिन पूरे हो गए तो फिर चाँद देखने की हाजत नहीं है, ऑटोमेटिकली पहली तारीख़ साबित हो जाएगी। और इसी तरह से माह रमज़ान के अगर 30 दिन पूरे हो जाते हैं, यानी 29 को आपने कोशिश की कि चाँद देखें, चाँद नज़र नहीं आया, तो यकीनन आप 30 दिन पूरे करेंगे माह रमज़ान के, और जैसे ही 30 दिन पूरे हुए तो दूसरे दिन पहली हो जाएगी ऑटोमेटिकली, चाँद देखने की ज़रूरत नहीं है। फरमाते हैं कि हाकिम शरअ अगर किसी मुल्क में हाकिम शरअ हुकूमत कर रहा हो
وہ اگر کہے کہ چاند ثابت ہو گیا ہے تو اس کے کہنے پر ثابت نہیں ہوتا، لیکن اگر اس کے کہنے پر انسان کو اطمینان حاصل ہو جائے کہ جو انہوں نے اعلان کیا ہے وہ بالکل صحیح اعلان ہے، اگر اطمینان حاصل ہو جائے اور یہ کہے کہ ہاں جی ان کی ٹیمیں ہیں، ان کے لوگ ہیں کہ جو مختلف جگہوں پر وہ دیکھتے ہیں، انسان کو اطمینان ہے کہ وہ صحیح فیصلہ کرتے ہیں، صحیح اعلان کرتے ہیں، تو اگر اطمینان انسان کو ہو جائے تو وہ کافی ہے، انسان کے لیے تاریخ ثابت ہو جائے گی۔ لیکن اگر یہ کہے کہ ہاں جی حاکم شرع نے اعلان کیا ہے، مجھے تو اطمینان نہیں ہے، لیکن حاکم شرع نے کیونکہ اعلان کیا ہے تو بس چاند ثابت ہو گیا ہے، تو یہ کافی نہیں ہے۔ انسان کو اطمینان ہونا چاہیے ان کے اعلان پر۔ اس کے علاوہ فرماتے ہیں کہ اگر نجومی کہیں کہ مثلا کل پہلی ہے، آج رات چاند نظر آ گیا ہے یا نظر آنا ممکن ہے اور کل جو ہے وہ پہلی ہوگی، اگر نجومی اعلان کریں اور ان کے اعلان پر انسان کو اطمینان ہو کہ ان کی کیلکولیشن صحیح ہوتی ہے، ان کا حساب و کتاب ٹھیک ہے جنہوں نے اعلان کیا ہے، تو اگر انسان کو نجومیوں کے کہنے پر اطمینان ہو جائے تو بھی پہلی تاریخ ثابت ہو جائے گی۔ مثال کے طور پر نجومی کہتے ہیں کہ کل جو ہے وہ پہلی شوال کا دن ہے اور یہ ہماری کیلکولیشن ہے، یہ ہمارا حساب و کتاب ہے، اس کے مطابق ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کل پہلی ہوگی اور آج رات چاند نظر آئے گا۔ تو اگر انسان کو اطمینان ہو ان کے کہنے پر، یقین ہو کہ ہاں ان کا حساب کتاب ٹھیک ہے، تو اس صورت میں انسان کے لیے کل پہلی شوال ثابت ہو جائے گی۔ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی یہ کہے کہ بھئی چاند تو کافی اوپر ہے، یعنی پہلی کے چاند معمولاً نیچے ہوتا ہے، اور کوئی کہے کہ ہاں چاند تو بہت اوپر ہے تو یہ لگتا ہے دوسری کا ہے، تو کہتے ہیں کہ ایسے کہنے سے جو ہے وہ دوسری کا ثابت نہیں ہوگا، یہ کوئی معیار نہیں ہے۔ یا یہ کوئی کہے کہ چاند جو ہے وہ موٹا ہے یا یعنی اس کی روشنی زیادہ ہے، تو یہ بھی کافی نہیں ہے، بلکہ جو ذرائع بیان کیے گئے ہیں چاند کے ثابت ہونے کے، وہی ذرائع جو ہے انسان استعمال کرے۔ پھر فرماتے ہیں کہ اگر ایک شہر کے اندر چاند نظر آ جائے، مثال کے طور ایک شہر میں آپ نے چاند کو دیکھا ہے اور دوسرے شہر میں چاند نظر نہیں آیا، مثلا وہاں پر بادل تھے یا کوئی اور وجہ تھی جس کی وجہ سے چاند نظر نہیں آیا، بادل تھے مثال کے طور پر، تو اب وہ دوسرے شہر والے کیا کریں؟ تو فرماتے ہیں کہ اگر وہ دوسرا شہر جس شہر میں چاند نظر آیا ہے اس کے ساتھ اس کا افق یعنی ہم آہنگی رکھتا ہو، یعنی ایک جیسا افق ہو، دونوں کا افق ایک ہو، تو پھر جہاں پر بادلوں کی وجہ سے چاند نظر نہیں آیا تو وہاں پر چاند ثابت ہو جائے گا، یعنی وہاں پر بھی پہلی تاریخ ہو جائے گی۔ اب یہاں پر ہم افق کا مطلب کیا ہے؟ ہم افق کا مطلب یہ ہے کہ فرض کریں کہ اگر ایک شہر کے اندر چاند نظر آ گیا اور دوسرے شہر میں بھی اگر بادل وغیرہ نہ ہوں، تو بادل وغیرہ اگر نہ ہوں تو اس میں بھی اگر نظر آ سکتا ہو تو یہ دونوں شہر ہم افق کہلائیں گے۔ مثال کے طور پر کبھی پہلے اس طرح سے ہوا ہو کہ ایک شہر کے اندر چاند نظر آ گیا اور اسی دن دوسرے شہر کے اندر بھی چاند نظر آ گیا، سب نے دیکھ لیا وہاں پر، تو یہ دونوں شہر ہم افق کہلائیں گے۔ تو اب یہ جب ہم افق ثابت ہو جائے گا تو آئندہ اگر کوئی ایسا موقع آ جائے کہ ایک شہر میں ثابت ہو چاند نظر آ جائے اور دوسرے شہر میں بادلوں کی وجہ سے نظر نہ آئے، تو اس شہر کو بھی ہم افق کہتے ہوئے ہم کہیں گے کہ اس شہر میں بھی چاند نظر آ گیا ہے، نظر ہے، چاند وہاں پر موجود ہے اور پہلی تاریخ ان کے لیے بھی ثابت ہو جائے گی۔ تو لہٰذا اگر ہم افق شہر ہوں تو ان دونوں کے لیے چاند ثابت ہو جائے گا۔ دعا کرتے ہیں کہ پروردگار عالم ہم سب کو آ، اچھا اس سے پہلے ایک اور مسئلہ عرض کروں آخری، وہ یہ کہ اگر انسان کو انسان ماہ رمضان میں روزے رکھ رہا ہے اور انسان کو شک ہے کہ کل ماہ رمضان کی آخری تاریخ ہے یا شوال کی پہلی ہے، اگر تردید ہو، کسی بھی وجہ سے تردید ہو، شک ہو، تو فرماتے ہیں کہ اس کو ماہ رمضان کی آخری تاریخ ہی شمار کرنی چاہیے، روزہ رکھنا چاہیے۔ اور اگر اس نے روزہ رکھ لیا اور دن میں اس کو پتہ چلا کہ نہیں آج تو پہلی شوال ہے، چاند رات کو نظر آ گیا تھا، اس کو نہیں پتہ چلا تھا، تو پھر اس کو روزہ کھولنا چاہیے اور جو ہے روزہ توڑنا چاہیے، کیونکہ پہلی شوال کو روزہ رکھنا جائز نہیں ہے۔ دعا کرتے ہیں کہ پروردگار عالم ہم سب کو دینی احکام پر عمل کرنے اور ان کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔